बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अरसलान मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक और बुरा दिन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सीनियर तरीन मेंबर, एक सीनियर तरीन रहनुमा शौकत तरीन, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर थे, उन्होंने आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कह दिया है। इस वाले से बात करेंगे। इसके साथ साथ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, जो कि पाकिस्तान वापस आकर एक बार फिर हमें एक्टिव दिखाई दे रहे हैं, और उनका जो बयानिया था एंटी इस्टेब्लिशमेंट, बज़ाहिर जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानिया था वो थोड़ा सा जो उसमें तब्दीली आई थी, उसको बैलेंस करने के लिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हर दूसरे चौथे रोज़ कोई एक ऐसी स्टेटमेंट जारी करते हैं कि जिससे अवाम को ये तासुर मिलता है कि शायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आज भी अपने बयानिया पर डटे हुए हैं। तो ऐसा ही एक और आज उन्होंने बड़ा तगड़ा बयानिया दिया है, और ऐसा बयान दिया है कि जो उनके माजी के बयानिए को सपोर्ट करता है, उस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ कुछ जो पाकिस्तान में इस वक्त सहाफ़ियों के साथ हो रहा है, जो सेंसरशिप है, वो तारीख़ के बदतरीन सेंसरशिप इस वक्त पाकिस्तान में हो रही है, और मुख्तलिफ़ सहाफ़ी हज़रातों को मुख्तलिफ़ वजूहात की बिना पर उनको सेंसर किया जाता है, वो सिलसिला जारी है। और इस वाले से एक और सहाफ़ी को सेंसर किया गया है, और वो सहाफ़ी कौन है और क्या वाक़या हुआ उनके साथ, आखिर क्यों उनको सेंसर किया गया, उनको नौकरी से क्यों फ़ारग किया गया, इस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ जुल्फ़िकार अली भुट्टो मर्डर केस, वो एक फ्लैगशिप केस का पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में, और उस वाले से एक प्रेसिडेंशियल आर्डर जारी हुआ था 2011 में, तो उस पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत होने का फ़ैसला हुआ था, और अब उसकी जो तारीख़ है वो मुकर्रर हो गई है, और 12 दिसंबर को ये मामला भी सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे बहस आएगा। तो ये सारे वो टॉपिक्स हैं जिन पर आज हम बात करेंगे। शुरू करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो आज बहुत बड़ी विकेट गिरी है, उस वाले से बात करते हैं। शौकत तरीन, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में पाकिस्तान के फाइनेंस मिनिस्टर थे, और बड़े दबंग किस अंदाज से वो आए थे इकानमी को संभालने के लिए असद उमर के जाने के बाद। तो शौकत तरीन ने आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कह दिया है, और न सिर्फ उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कहा है, बल्कि उन्होंने ये भी कहा है जी कि अगर मैं पीटीआई छोड़ रहा हूँ तो इसका ये मतलब है कि मैं ओवरऑल सियासत ही छोड़ने लगा हूँ। यानी कि शौकत तरीन ने आज न सिर्फ पीटीआई छोड़ दी है, बल्कि सियासत से भी उन्होंने किनारा कशी इख्तियार कर ली है। तो इसमें अगर हम देखें तो डेफ़िनेटली कोई ना कोई रीज़न तो है कि इस वक्त इमरान खान के साथ कोई भी खड़ा क्यों नहीं हो रहा। हर वो शख्स जो कि माज़ी में इमरान खान का एक प्लस पॉइंट हुआ करता था, इमरान खान की स्ट्रेंथ होते थे जो लोग, वो आज इमरान खान की वीकनेस बन चुके हुए हैं। शौकत तरीन का जाना एक बहुत बड़ा धचका है पीटीआई के लिए, और एक ऐसे वक्त में जब इलेक्शन करीब है और पार्टी के साथ जो फर्मली स्टैंड करने वाले लोग हैं उनकी शदीद किल्लत है, तो उस वक्त में शौकत तरीन भी चले गए हैं। तो ये एक पीटीआई के लिए इंतहाई बुरी खबर है। आगे बढ़ते हैं जी। बात करते हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के हवाले से। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का बयानिया हमेशा से अवाम ये समझती रही है कि वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट, यानी कि इस्टेब्लिशमेंट का वो दड़ा जो कि कुछ रॉन्ग डूइंग्स में इन्वॉल्व होता है, उसके वो ख़िलाफ़ रही है हमेशा। तो इस वाले से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और उनकी जमात जानी और पहचानी जाती थी। लेकिन ये जो मौजूदा सूरत है, जिसमें बज़ाहिर ये लग रहा है कि शायद कोई डील हो चुकी है, जिस डील के पर्दे तले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वतन वापस आए हैं, तो उस डील के बाद लग ये रहा था जी कि शायद जो बयानिया है वो ख़त्म हो गया है एंटी इस्टेब्लिशमेंट, और वो अब इस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठकर खेलेंगे एक बार फिर। तो उस बयानिए को ज़ायल करने के लिए मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हर दूसरे चौथे रोज़ कोई एक आध ऐसा बयान दे देते हैं जिसकी वजह से अवाम को लगे कि नहीं यार, अभी भी मियां साहब वही पुराने वाले मियां नवाज शरीफ साहब हैं। तो आज फिर उन्होंने एक ऐसी ही स्टेटमेंट दी है, और वो स्टेटमेंट ये है कि उन्होंने आज ऐलान कर दिया है कि वो उन सब लोगों का एहतसाब करेंगे कि जो जिन्होंने उनकी हुकूमत को गिराया था। अब सब जानते हैं कि उनकी हुकूमत कैसे गिरी थी और क्या मामलात तय हुए थे, तो उनके खिलाफ यूँ बोलना बज़ाहिर उन लोगों के खिलाफ बोलने के मुतरादिफ है जो आज उनको ला रहे हैं। तो ये बड़ा क्लैश नज़र आ रहा है कि एक तरफ से तो आपको ला भी वही रहे हैं, और दूसरी तरफ से आप उन्हीं के खिलाफ बातें भी कर रहे हैं। तो ये अवाम को एक लॉलीपॉप दिया जा रहा है, और ये एक सोची समझी साज़िश के तहत ये बात बोली जा रही है, ताकि अवाम को ये लगे कि शायद अभी भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं और उस धड़े के ख़िलाफ़ हैं। तो आज का जो बयान था वो उसमें अगर सच्चाई हो, तो फिर जो उनको लाने वाले हैं, जो अब ला रहे हैं उनको, तो उनके साथ भी उनके हालात ख़राब हो सकते हैं। तो ये मियाँ साहब इस वक्त कभी भी हालात उनके साथ ख़राब नहीं करेंगे। लिहाजा ये जो स्टेटमेंट्स हैं इस तरह की, ये सिर्फ़ और सिर्फ़ अवाम के लिए है। अवाम को दिखाने का मकसद है कि ये देखें जी, हम ऐसे खड़े हैं। तो
آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں پاکستان کا ایک پسا ہوا طبقہ جو کہ مشکل حالات میں یہاں پر سروائیو کر رہا ہے، یعنی کہ صافی برادری۔ صحافت کبھی بھی آسان کام نہیں رہا، ہر دور میں صحافیوں نے قربانیاں دی، لیکن جو موجودہ صورتحال ہے اس میں جو صحافی اس وقت برداشت کر رہے ہیں وہ بڑے دلخراش واقعات روز دیکھنے میں آتے ہیں۔ صحافیوں کو ایک کال کر کے ان کو افیئر کروا دیا جاتا ہے، اور اب تو رپورٹرز کو اگر وہ سچ رپورٹ کرتے ہیں تو اس کی بھی سزا مل رہی ہے۔ تو کچھ روز قبل ڈیالہ جیل میں عمران خان کے ساتھ کچھ صحافی حضرات کی ملاقات ہوئی تھی، جس میں سینئر صحافی ثاقب بشیر صاحب، اسی کے ساتھ ساتھ ایتھیام عباسی صاحب بھی وہاں پر موجود تھے۔ تو انہوں نے آ کر کچھ وہ خبریں دی تھی میڈیا کو کہ جس کی وجہ سے یہ لگ رہا تھا جی کہ واقعی عمران خان صاحب ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں۔ انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا تھا کہ عمران خان نے وہاں سے پیغام جاری کیا ہے کہ قوم کو بتا دیں کہ میں جو کچھ بھی ہوگا میرے ساتھ، میں ادھر ہی رہوں گا، میں یہاں سے ہلنے والا نہیں ہوں، میں کوئی ڈیل کرنے والا نہیں ہوں۔ تو اس طرح کی باتیں انہوں نے جب شیئر کی تو اس کے بعد جو ایتھیام عباسی صاحب ہیں ان پر دباؤ بڑھنا شروع ہو گیا، اور ان کو مختلف جگہوں سے کالز آنا شروع ہو گئی جی کہ آپ ایک بیان ریکارڈ کرائیں اور اپنی ہی خبر کی تردید کر لیں۔ ایتھیام عباسی صاحب اپنی خبر پر ڈٹے رہے اور انہوں نے کہا جی کہ میں تردید نہیں کروں گا، اور وہ 2 روز تک کشمکش جاری رہی، ادھر سے کال آتی رہی، ادھر سے یہ ڈٹے رہے، اور پھر ایٹ دی اینڈ ان کو اپنے چینل سے، وہ بول ٹی وی کے ساتھ منسلک تھے، چینل سے کال آتی ہے جی کہ آپ کی سرسید میں مزید ریکوائرڈ نہیں ہے، یعنی کہ یوں ان کو چینل سے فارغ کر دیا گیا، صرف اور صرف اس وجہ پر کہ آپ جہاں پر گئے تھے وہاں سے آپ نے سچ کیوں رپورٹ کیا۔ رپورٹر کا کام ہوتا ہے جو دیکھا جو سنا اس کو رپورٹ کرنا، ٹھیک ہے۔ اس میں آگے کی بات آ جاتی ہے، تجزیہ الگ چیز آ جاتی ہے۔ رپورٹ انہوں نے وہی کرنا تھا جو ڈیالہ جیل میں ہوا، عمران خان نے جو باتیں کی وہ انہوں نے ایز اٹ از رپورٹ کر دی۔ اب ان پہ یہ حکم صادر ہو گیا جی کہ آپ اس کو تردید کریں اس کی۔ تو ایک صحافی کے لیے اپنی خبر سے پیچھے ہٹنا، اور اس وقت پیچھے ہٹنا کہ جب وہ خبر سچی بھی ہو، تو یہ ایک صحافی کے کیریئر خراب کرنے والی بات ہوتی ہے۔ صحافی اپنی خبر سے ایسے پیچھے نہیں ہٹتا، کیونکہ صحافی خبر دینے سے قبل اس کو 360 اینگل سے اس کو چیک کرتا ہے اور پھر ہی خبر دیتا ہے، اور اگر غلط ثابت ہو جائے خدا نہ خواستہ وہ ایک الگ میٹر ہے، اس میں صحافی پھر معذرت بھی کر لیتے ہیں، لیکن جب آپ کی خبر بھی درست ہو پھر آپ اس سے پیچھے ہٹیں تو یہ ایک صحافی کسی بھی کاسٹ پر یہ کام نہیں کر سکتا۔ تو پھر وہی ہوا، ایتھیام عباسی صاحب نے اپنی نوکری قربان کر دی، لیکن اپنی خبر پر وہ ڈٹے رہے، اور یہ بہت اچھا شگون ہے کہ آج بھی ایسے صحافی موجود ہیں کہ جو سچ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو خیر صحافیوں کے ساتھ تو زیادتیاں جاری ہیں، اور آج کل صحافت پاکستان میں سب سے مشکل کام ہو چکا ہوا ہے۔ تو ایتھیام عباسی صاحب کو ہم کہیں گے جی کہ بیسٹ آف لک، آپ نے اپنی نوکری تو کھو دی لیکن آپ سچ کے ساتھ کھڑے رہے، تو اس کا ڈیفینیٹلی آپ کو کسی نہ کسی طریقے سے اجر لازمی ملے گا۔ آگے بڑھتے ہیں جی، اور پاکستان کی عدالتوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کا جو پھانسی تھی، اس پھانسی کو جوڈیشل مرڈر قرار دینے کے لیے ایک پریزیڈنشل آرڈر جاری ہوا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں، یعنی کہ 2011 میں صدر زرداری نے، اس وقت کے صدر زرداری نے ایک پریزیڈنشل آرڈر کیا تھا، اور وہ سبمٹ ہوا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور اس میں یہ استدعا کی گئی تھی جی کہ جو بھٹو کی جو پھانسی ہے اس کو جوڈیشل مرڈر قرار دیا جائے۔ تو اس پہ جی بات تب سے نہ ہو سکی، اور پھر اس ہفتے ہم نے دیکھا کہ اس پر بات شروع ہوئی کہ شاید اگلے ہفتے اس کو معاملے کو سماعت کے لیے مقرر کر لیا جائے۔ تو پھر ہوا کچھ یوں کہ اب اس کی تاریخ کا تعین کر لیا گیا ہے، 12 دسمبر کو ذوالفقار علی بھٹو کے جو پھانسی کے معاملات ہیں اس کا جو پریزیڈنشل آرڈر تھا اس پر سپریم کورٹ آف پاکستان میں لارجر بینچ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں ہیئرنگ کرے گا، اور پھر آگے اس کے معاملات سمجھ آئیں گے جی کہ ذوالفقار علی بھٹو کی جو پھانسی تھی وہ حقیقت میں کیا معاملہ تھا، اس کو کیا وہ جوڈیشل مرڈر قرار دیا جائے گا، یا کیا اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ آج کی ویڈیو سے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ دیے کہ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ ارسلان ملک از سائننگ آؤٹ۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔